अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम सैर करने जा रहे हैं एक ऐसे मुल्क की जो आम दुनिया से नहीं बल्कि आने वाले वक्त 2050 की ज़िंदगी जी रहा है। ऐसा मुल्क जहां टेक्नोलॉजी अपनी इंतहा पर है, रोबोट्स इंसानों के काम करते हैं, ट्रेनें हवाओं से भी तेज़ चलती हैं और निज़ाम इतना मरबूत है कि दुनिया रश करती है। ये वो मुल्क है जिसे जंग में तबाह कर दिया गया था, लेकिन सिर्फ चंद दहाइयों में इसने खुद को दुनिया की तीसरी बड़ी मौशियत बना लिया। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इतनी तरक्की, सहूलतों और इतनी आसाइशों के बावजूद दुनिया में सबसे ज़्यादा खुदकशियाँ इस मुल्क में होती हैं। जी हाँ नाजरीन, ये वो मुल्क है जहाँ हुकूमत ने खुदकशी करने के लिए एक मखसूस जगह मुख्तस कर दी है। आखिर ऐसी कौन सी वजूहत हैं कि लोग इतनी तरक्की के बावजूद जीने से मायूस हो गए हैं? क्या टेक्नोलॉजी खुशी की जमानत नहीं? क्या अकेलापन एक आलमी बीमारी बनता जा रहा है? और पाकिस्तानी किस तरह जापान जा सकते हैं? इन सब सवालों का जवाब जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, आप देख रहे हैं टूरपीडिया उर्दू, जहां तारीख बोलती है। चले अब निकलते हैं जापान के एक शानदार सफर पर। इस कंट्री का ऑफिशियल नाम स्टेट ऑफ जापान है। इसका लफ्जी मतलब सूरज निकलने की जगह। जनूबी एशिया का यह जजीरा नुमा मुल्क है। इस मुल्क की कुल आबादी 12 करोड़ 40 लाख के करीब है। ये आबादी के लिहाज से दुनिया के 11वें नंबर पर आता है। इस कंट्री का कुल रकबा 3,70,000 मुरब्बा किलोमीटर है और ये पूरा मुल्क 4 बड़े जजीरों पर मुश्तमिल है। जापान का पुराना नाम लेपान था। कुछ लोग इसे निप्पून के नाम से भी पुकारते हैं। दोस्तों, दुनिया में सबसे लंबी उम्र पाने वाले लोग भी जापान के हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि यहाँ के लोग सेहतमंद ग़िज़ा और एक्सरसाइज वगैरह करते हैं। यहाँ के लोग अपने काम से मोहब्बत करते हैं और मेहनत से काम करते हैं। यही वजह है कि जापान की तरक्की दुनिया में तेज़ी से बढ़ रही है। इस कंट्री में 98% लोग जापानी हैं। सिर्फ 2% लोग दूसरे ममालिक से आकर आबाद हुए हैं। इस मुल्क की सरकारी ज़बान जापानीज़ है। मुआशियत के लिहाज से ये दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। तीसरी बड़ी मुआशियत के होने के बावजूद यहाँ के लोग घरों में नौकर नहीं रखते। इस मुल्क का पासपोर्ट दुनिया के मजबूत तरीन पासपोर्ट में आता है, जिसमें ये 192 ममालिक में बगैर वीज़ा सफ़र कर सकते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में सबसे ज्यादा काम करने वाले लोग जापान के हैं। यहाँ के लोग किसी के काम में टांग नहीं अड़ाते। जापानी लोग दुनिया भर में अपनी मुनफरद सकाफत, मेहनती रवैये और जदीद तर्ज जिंदगी गुजारने वाले लोग समझे जाते हैं। दोस्तों, दूसरी जंग अजीम में ये मुल्क मुकम्मल तबाह हो चुका था। तबाह होने के बावजूद ये दुनिया की तीसरी बड़ी मशीयत बन चुका है। दुनिया में दिन का सबसे पहला आगाज जापान से होता है। सफाई के लिहाज से इन लोगों का जवाब ही नहीं। हर कोई कचरे को अपनी जगह पर फेंकता है। इनको गाड़ियों का किंग माना जाता है। जैसा कि आप जानते हैं, टोयोटा, होंडा कंपनी, सुजुकी कंपनी, ये तीनों कंपनी जापान की हैं। टोयोटा कंपनी एक साल में 30 मिलियन कार प्रोडक्ट करती है, पूरी दुनिया को सेल करती है। खुदकशी करने वालों में जापान सरफहरिस्त है। इसकी वजह यह बताई जाती है कि ये अपने काम में इस हद तक मसरूफ रहते हैं कि अपनी जिंदगी में एंटरटेनमेंट को मुकम्मल तौर पर खत्म कर देते हैं। डिप्रेशन में आकर खुदकुशी कर लेते हैं। यहाँ तक कि यहाँ की गवर्नमेंट ने खुदकुशी के लिए भी एक जगह मुख्तस की है। हुकूमत ने इस मसले को कम करने के लिए जगह जगह गेम्स लगा रखी हैं। काम करने के साथ साथ ये लोग इंटरटेनमेंट में अपनी जिंदगी गुजार सकें। जापानी कौम ने साइंस और टेक्नोलॉजी में हैरत अंगेज तरक्की की है। के बारे में आगे हम वीडियो में बताएंगे। इसे देखकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, जापान के लोग ज्यादातर सच बोलते हैं, अपनी जिम्मेदारी खुद लेते हैं, कभी भी दूसरों पर जिम्मेदारी नहीं डालते। आज का काम कल पर नहीं छोड़ते। अगर यहाँ काम करने जाएं तो आप अपनी जिंदगी का स्टाइल बदलना पड़ेगा, वरना आप कभी भी जापान में नहीं रह सकते। नाज़रीन, आपको एक अहम बात बताता चलूँ, जापान के लोगों की उम्र के बारे में बहुत मोहतात रहिएगा। जो लोग आपको देखने में 15 से 20 साल के नजर आएंगे, कि न कि वो 35 से 40 साल के हों, इसलिए आपको देखने में धोखा भी खा सकते हैं। इतनी टेक्नोलॉजी जापान इस्तेमाल करता है, दुनिया में कोई कंट्री इतनी इस्तेमाल नहीं करता। इस वजह से टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने में ये पहले नंबर पर आते हैं। जापान दुनिया के सबसे महफूज तरीन ममालिक में आता है। यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्राइम की शरह सिर्फ 0.2% है। कैद की सख्तियाँ और अदालतों में तेज़ी से फैसले मुजरमों को जुर्म करने से रोकते हैं। अगरचे जापान मजबूरी तौर पर महफूज है, लेकिन साइबर क्राइम और घरेलू तशद्दुद जैसे वाक़यात में इजाफा हो रहा है। जापान का कम जुराइम का रिकॉर्ड पूरी दुनिया के लिए मिसाल है। दोस्तों, जब जापान का नाम आता है तो इसे दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक कंट्री में गिना जाता है। इसी वजह से इस मुल्क की GDP $4.4 ट्रिलियन है और यहाँ के लोगों की सालाना आमदन $35,000 है, जो पाकिस्तान 1 करोड़ के बराबर और इंडियन 30 लाख के बराबर है। जापान की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जापान की मुआशियत का सबसे बड़ा सहारा है।
اس کے علاوہ بینکنگ سیکٹر اور ٹورزم جاپان کی معیشت کا ایک اہم حصہ ہیں۔ جاپان کا کیپٹل ٹوکیو ہے جو دنیا کے سب سے زیادہ آبادی والے شہر میں آتا ہے۔ ٹوکیو میں زندگی بہت تیز اور جدید ہے، ہر وقت لوگوں کا رش نظر آئے گا۔ یہاں کے لوگوں کا لائف سٹائل دنیا میں سب سے زیادہ مانا جاتا ہے۔ اکثر 90 سال سے بھی زیادہ عمر کے لوگ صحت مند اور چلتے پھرتے نظر آئیں گے۔ یہ سٹی کی کل آبادی 5 کروڑ کے قریب ہے کہ ریسٹورنٹ پوری دنیا میں سب سے زیادہ فیمس ہیں کہ لوگ کھانوں میں سوشی کے دیوانے ہیں۔ اچھا ریسٹورنٹ جہاں آپ کو سوشی کا نظر آئے گا۔ ٹوکیو کی ریلوے اسٹیشن آپ کو سب سے زیادہ رش دیکھنے کو ملے گا۔ کہا جاتا ہے 30 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ روزانہ اس اسٹیشن سے سفر کرتے ہیں۔ اگر بات ہو ٹرین کی تو اس میں بھی جاپان دنیا کے پہلے نمبر پر ہے۔ سب سے پہلی بلٹ ٹرین جاپان میں چلائی گئی تھی جو 320 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلتی ہے، لیکن اتنی سموتھ ہے کہ اتنی سپیڈ میں آپ سفر کرتے ہوئے چائے بھی پی سکتے ہیں۔ ٹوکیو دنیا کے سب سے مہنگے ترین شہروں میں آتا ہے۔ یہاں مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ ناظرین، یہاں ایک ایسا سکوئر موجود ہے جہاں 300 سے زیادہ لوگ زیبرا کراسنگ کراس کر سکتے ہیں۔ ویسے یہ منظر دیکھ سکتے ہیں، ٹورسٹ بہت زیادہ آتے ہیں۔ اس شہر کی سٹریٹ میں بھی آپ کو ہر وقت لوگوں کا رش نظر آئے گا۔ ریسٹورنٹ، شاپنگ سینٹر، گیمنگ سینٹر ہر جگہ دیکھنے کو ملیں گے۔ ناظرین، یہاں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، ایک بار جاپان کی ٹرین صرف 1 منٹ لیٹ ہوئی تھی تو پورا ٹرین ڈپارٹمنٹ میں ہنگامہ مچ گیا تھا۔ دوستو، ٹوکیو کا سب سے فیمس ایریا شبیہ ہے۔ اس ایریا میں وینڈنگ مشین آپ کو بہت زیادہ نظر آئیں گی۔ شاپنگ کے لیے لوگ اس جگہ پر زیادہ آتے ہیں۔ اس ایریا میں بہت سے ایسے الیکٹرانک سٹور موجود ہیں جو ٹیکس فری ہیں، جہاں سے سامان بہت سستا مل جاتا ہے۔ اس ایریا کو آپ نیو یارک ٹائمز کے جیسا بھی کہہ سکتے ہیں۔ ٹیکنالوجی کا استعمال یہاں باتھ روم میں بھی کیا جاتا ہے۔ ایسے جدید باتھ روم موجود ہے، آپ کو لگے گا کہ آپ 2050 میں آ گئے ہیں۔ ہر چیز ڈیجیٹل ہے۔ ٹوکیو میں دوسری طرف بلند و بالا عمارتیں، ہر طرف شاپنگ سینٹر آپ کو نظر آئیں گے، کیونکہ رات کا نظارہ دیکھنے کے لائق ہوتا ہے۔ پوری دنیا میں جاپان کی نائٹ لائف بہت زیادہ فیمس ہے۔ آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ کا دل نکل کر باہر آتا ہے۔ ورلڈ وار 2 کے بعد جاپان کی بنی ہوئی چیزیں دنیا کی سب سے نکمی چیزیں سمجھی جاتی تھیں، لیکن کچھ دیر بعد کوالٹی کنٹرول سسٹم شروع ہوا اور جاپان کی چیزوں کا معیار بہت بہتر ہونا شروع ہو گیا۔ اس میں اس حد تک بہتری آئی کہ سب سے بہترین چیز جاپان کی سمجھی جاتی ہے۔ اگر ان کی کرنسی کی بات کریں تو ان کی کرنسی جاپانیز ین ہے۔ تو اس کنٹری میں ٹورسٹ بہت زیادہ آتے ہیں۔ 2024 کے رپورٹ کے مطابق 20 ملین لوگوں نے اس کا وزٹ کیا۔ یہ ایک ایسا کنٹری ہے جہاں آپ کو قدرتی خوبصورتی، جدید لائف سٹائل اور تاریخی مقامات، تینوں چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اس وجہ سے یہ کنٹری ٹورسٹ کی سب سے زیادہ اٹریکشن کی وجہ ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو کیپسول ہاسٹل بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بہت سے ٹورسٹ ان میں اسٹے کرتے ہیں کیونکہ یہاں رہائش بہت مہنگی ہوتی ہے اور یہ ہاسٹل بہت سستے ہوتے ہیں۔ دوستو، جاپان کی ٹرین صرف الٹی ہی نہیں چلتی بلکہ ان کی ٹنل بھی بنائی گئی ہے جو ایک جزیرے سے دوسرے جزیرے میں پانی کے اندر سے گزرتی ہے۔ ٹوکیو سے نارتھ کی طرف آپ سفر ضرور کیجیے گا۔ اس علاقے میں برف باری بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اور ٹرین کو سمندر کے اندر سے گزارا جاتا ہے۔ جاپان کا اوساکا سٹی بھی ٹوکیو کی طرح بہت خوبصورت اور جدید ہے۔ اونچی اونچی عمارتیں، شاپنگ سینٹر ہر جگہ نظر آئیں گے۔ اگر ہم ٹورسٹ پلیسز کی بات کریں تو ٹوکیو میں ایک میوزیم موجود ہے۔ یہ لائٹ کی مدد سے بنایا گیا ہے۔ اگر آپ اس کے اندر جائیں تو آپ کو ہر طرف مختلف لائٹیں نظر آئیں گی۔ یہ لائٹیں اتنی شاندار اور خوبصورت منظر پیش کرتی ہیں کہ آپ بس دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔ اس کے علاوہ مامشوجی بہت فیمس ہے، یہاں پر سب سے زیادہ ٹورسٹ جاتے ہیں۔ یہ جاپان کا سب سے خوبصورت اور بڑا پہاڑ ہے، اس میں لاوا بھی نکلتا ہے۔ اس ملک میں ٹیمپل بہت زیادہ ہیں، اس میں کوتو اس کا ٹیمپل سر فہرست ہے۔ آپ نے بہت سے سمرائے موویز دیکھی ہوں گی، ان فلم کو بھی یہاں پر شوٹ کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان میں جاپان کی ویزا ریشو بہت بہتر ہو چکی ہے۔ میں سب سے پڑھے لکھے لوگوں میں جاپان آتا ہے۔ ان کی تعلیم کی شرح 99% ہے، بے روزگاری 4% ہے۔ جاپان کے لوگ سب سے زیادہ سی فوڈ پسند کرتے ہیں۔ ایسی ڈش ہے جسے کچی مچھی کو سفید چاولوں اور سبزیوں کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ وہ جاپان کے ہر ریسٹورنٹ میں نظر آئے گی۔ جاپان کی سب سے زیادہ فیمس وینڈنگ مشین ہے، جاپان میں لوگوں کا وقت بچاتی ہے۔ جاپان میں 50 لاکھ سے زیادہ مشین لگی ہوئی ہیں، ان کو ریٹیل سٹور کی جگہ استعمال کیا جاتا ہے۔ کھانے کی چیزیں حتیٰ کہ کپڑوں کے لیے بھی وینڈنگ مشین کا استعمال کیا جاتا ہے۔ فین ڈلتا ہے تو پلک جھپکتے ہی چیز آپ کے ہاتھ میں آ جاتی ہے۔ تو جانتے ہوں گے جاپان پر 2 بار نیوکلیئر حملہ کیا گیا۔ نیوکلیئر بم کا پہلا اور آخری استعمال جاپان پر کیا گیا تھا، لیکن سائنسدانوں نے یہ تیار کیا تھا وہ بھی نہیں جانتے تھے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو آپ کو کیسے لگی
کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔